इमरान ने कहा कि अमेरिका भारत को रशिया से तेल इंपोर्ट करने से नहीं रोक पा रहा और पाकिस्तान का वजीर आजम मॉस्को के दौरे पर गया तो अमेरिका पाकिस्तान की चुनी हुई सरकार को गिराने का ऑर्डर दे रहा है। इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान और इंडिया में यही फर्क है और यह फर्क फॉरेन पॉलिसी की वजह से है। इंडिया की फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट है और पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी अमेरिका के इशारों पर चलने की है। कल भी इमरान खान ने अमेरिका पर इल्जाम लगाए थे। आज भी एक पब्लिक मीटिंग में इमरान खान ने अमेरिका पर आरोप लगाए। हालांकि अमेरिका का नाम नहीं लिया, लेकिन जो कहा उसके बाद नाम लेने की जरूरत भी नहीं थी। आज इमरान खान ने इस्लामाबाद सिक्योरिटी डायलॉग में भारत की फॉरेन पॉलिसी की जमकर तारीफ की। इमरान ने कहा कि वो यूक्रेन के साथ रशिया के वॉर के बीच मॉस्को गए, जिससे एक ताकतवर मुल्क उनसे नाराज हो गया है। अब पाकिस्तान से कहा जा रहा है कि आप रशिया क्यों गए। इमरान ने कहा कि पाकिस्तान को इस तरह की बातें कही जा रही है, लेकिन वेस्टर्न कंट्रीज के पार्टनर भारत को कुछ नहीं कह पाते, जबकि भारत सरकार रशिया पर आर्थिक प्रतिबंध लगने के बावजूद उससे तेल खरीद रही है। हमें बड़ा नाराज होके एक हमारे बड़े ताकतवर मुल्क कहा, जी आप रशिया क्यों चले गए। एक मुल्क को कह रहे हैं कि आपने रशिया का दौरा क्यों किया है और गुस्से हो गए हैं। हिंदुस्तान जो उनका एलाय है क्वाड के अंदर, उनका एलाय है, उसकी पूरी मदद कर रहे हैं। वो ना तो सिर्फ हिंदुस्तान वो रूस से न्यूट्रल है, वो उनसे तेल इंपोर्ट कर रहे हैं जब उनके ऊपर कोशिश कर रहे हैं सैंक्शंस लगाने की कि रशिया को प्रेशराइज करें। और मैं आज बयान पढ़ रहा हूं बरतानिया की फॉरेन सेक्रेटरी का कि जी हम हिंदुस्तान को नहीं कह सकते, उनकी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी है, इट्स एन इंडिपेंडेंट कंट्री। तो हम क्या हैं, हमें तो सिर्फ आप वहां क्यों मैं यहां हिंदुस्तान को दाद दूंगा कि उनको जिस तरह की उन्होंने फॉरेन पॉलिसी रखी है, हमेशा उन्होंने उनकी फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट रही है, अपने लोगों के लिए रही है, और वो बड़ा प्रोटेक्ट करते हैं अपनी इंडिपेंडेंट फॉरेन पॉलिसी। जब से पाकिस्तान में इमरान खान की सरकार गिरने की नौबत आई है, तब से उन्हें भारत की फॉरेन पॉलिसी की अहमियत समझ में आने लगी है। वो बार बार भारत की आज़ाद विदेश नीति का जिक्र करते हैं। एक हफ्ता पहले भी इमरान ने यूक्रेन रशिया वॉर को लेकर भारत की विदेश नीति की तारीफ की थी। इमरान ने कहा था कि भारत अमेरिका के साथ क्वाड का हिस्सा है, फिर भी वो रशिया से तेल इंपोर्ट कर रहा है। इमरान तो अमेरिका पर खुलकर गुस्सा जता रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में उनके विरोधी इसी बात को लेकर उन्हें आगाह कर रहे हैं। आज इमरान ने अपने इन्हीं विरोधियों पर जमकर गुस्सा निकाला। मैं अभी देख रहा था, कल हमारे जिन्होंने अचकने सलवाई हुई है वो इंटरव्यू दे रहे थे, जी अमेरिका को नाराज नहीं करना चाहिए। वो खड़े होकर इंटरव्यू दे रहे हैं, हो अमेरिका के बगैर हमारा गुजारा नहीं हो सकता। इन लोगों की वजह से आज हम यहां पहुंचे हैं। इन्होंने अपने मुल्क को अपने एलीट के, फिर से मैं रिपीट करता हूं, कौम के नहीं, एलीट के इंटरेस्ट में कुर्बान किए अपनी कौम। उनके लिए इन्होंने सारे हमारे मुल्क को जलील किया दुनिया में, हमारे इकोनॉमिक इंटरेस्ट इन्होंने कुर्बान किए अपने जाती, जिनके पैसे बाहर पड़े हैं, दौलत बाहर पड़ी हुई है। डर रहे हैं वो कि जी वो जो रशियन ओलिगार्क्स के पैसे से और ऑफशोर अकाउंट से हो रहे हैं वो इनके ना हो जाए फिर। इसलिए हमारे सारे मुल्क की इज्जत को दांव पे लगाते हैं। कभी किसी मुल्क की इज्जत नहीं होती जो अपने पैर पे नहीं खड़ा होता। हमेशा खुददार इंसानों की इज्जत होती है। गैरतमंद इंसान की सारी दुनिया इज्जत करती है। जो अपनी इज्जत ही नहीं करता उसकी किसने इज्जत करनी है। वो हुक्म देते हैं, हम तुम्हें, अगर ये तुमने इस फलाने को नो कॉन्फिडेंस में शिकस्त ना दी तो बड़े कॉन्सिक्वेंसेस होंगे। ये कभी कोई एक मुल्क को कोई इस तरह का थ्रेट दे सकता है। पाकिस्तान में फॉरेन पॉलिसी को लेकर जो बातें हो रही हैं बहुत इंटरेस्टिंग है। इमरान ने अमेरिका को लेकर जो बातें कही, जिस तरह भारत की विदेश नीति की तारीफ की, उससे पाकिस्तान में विरोधी दल के नेता परेशान हैं। आज पाकिस्तान के फॉर्मर फॉरेन मिनिस्टर ख्वाजा मोहम्मद आसिफ ने कहा, अमेरिका का नाम घसीटना ठीक नहीं है। अगर अमेरिका नाराज हो गया तो पाकिस्तान की आवाम भूखों मरने लगेगी। हॉस्पिटल में ऑक्सीजन तो दूर, ड्रिप तक नहीं मिलेगी, क्योंकि सब कुछ अमेरिका की मदद से चलता है। अपने इन अंदरूनी मामलात को
مد نظر رکھ کے یا اپنے مفادات کو مد نظر رکھ کے کسی ملک کے ساتھ جو ہے اپنے تعلقات خراب نہیں کرنے چاہیے. مقصد کوئی اور ہے اور اس کے لیے جو ہے ٹارگٹ کیا جا رہا ہے. امریکہ جو ہے اگر جو ہے وہ چاہے تو اس وقت پاکستان کے لیے اتنی معاشی جو ہے ڈیفیکلٹیز کریٹ کر سکتا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ہو سکتا ہے ہم جو ہے جو ہمارا آئل بل جو ہے ادا کرنے کے لیے ہمارے پاس پیسے نہ رہیں. آلریڈی جو معاشی حالات جو ہے ہمارے انتہائی مخدوش ہیں. یہ سارے وینٹیلیٹر جو ہے نا یہ لگے ہوئے ہیں امریکہ کی مرضی سے لگے ہوئے ہیں. امریکہ چاہے تو یہ سارے کے سارے جو ہمیں جو اس وقت ڈرپس لگی ہوئی ہیں یا وینٹیلیٹر لگے ہوئے ہیں سارے کے سارے آف ہو جاتے ہیں. یہ شخص اس وقت پاکستان کے وجود کے لیے, ہماری معیشت کے لیے, عوام کے لیے جو مہنگائی کی چکی میں پس رہے ہیں ان کی اٹینشن ڈائیورٹ کر رہا ہے, ان کی توجہ جو ہے دوسرے ایشوز کی طرف مبذول کر رہا ہے. تو یہ خطرناک ہو چکا ہے. عمران نے اس کا بھی جواب دیا, کہا یہی تو دقت ہے, پاکستانیوں کو امریکہ کے نام پر ڈرایا گیا, ڈالر کے لیے پاکستان کو گروی رکھا گیا. عمران خان نے کہا وہ پچھلی سرکاروں کے گناہ میں شریک نہیں ہوئے, جو پہلے ہو رہا تھا وہ نہیں کیا, اسی لیے ان کی سرکار کو گرانے کی کوشش ہو رہی ہے. ہم کبھی بھی یہ جو سب سے بڑا ٹریپ ہے ایڈ کی وجہ سے, ڈالر کی ایڈ کی وجہ سے اپنے لوگوں کے انٹرسٹ کمپرومائز نہ کریں. ایویلویشن کریں کہ آج تک جو ہم نے ایڈ لے کے پالیسیز بنائی ہیں اس سے ہمارے لوگوں کو کیا فائدہ ہوا یا کیا نقصان ہوا. اور میں آج آپ کو کہتا ہوں کہ سب سے بڑی قیمت ہماری عوام نے اٹھائی ہے. جب ہم نے ڈالرز لے کے کانفلکٹس کے اندر حصہ لیا ہے تو قیمت تو ہماری عوام نے اٹھائی ہے. ایلیٹ جو چھوٹی سی تھی جن کے بینک اکاؤنٹس بھی باہر ہیں, آف شور اکاؤنٹس, ان کو تو فائدہ ہوا ہوگا, لیکن پاکستان نے لوز آؤٹ کیا. اب یہ بات صحیح ہے کہ امریکہ نے پاکستان کو بہت ڈالر دیے, یہ بھی صحیح کہ عمران خان نے امریکہ سے ڈالر مانگے تھے. کئی موقعوں پر عمران نے امریکہ کی تعریف بھی کی تھی اور زبردست تعریف کی تھی. اسی لیے آج جب عمران خان امریکہ پر الزام لگا رہے ہیں تو لیڈر آف اپوزیشن شہباز شریف نے عمران خان کو ان کے پرانے بیان یاد دلائے. عمران نیازی نے جب پریزیڈنٹ ٹرمپ سے ملاقات کی تھی, میں اس کی تصویر بھی آپ کو پیش کر دیتا ہوں. کیا کہا تھا کہ وہ ایگزیکٹ ورڈ تو نہیں لیکن میں ایک خلاصہ پیش کر رہا ہوں. وی ہیو لانگ اسٹینڈنگ ریلیشن شپ بٹوین پاکستان اینڈ یونائٹڈ اسٹیٹس. دے اسپین اوور مور دین 7 decades. اور بڑے اچھے الفاظ میں یہ باتیں کی پریزیڈنٹ ٹرمپ سے. اور پھر اس کے بعد کہا کہ میں ایک دوسرا ورلڈ کپ لے کے آ رہا ہوں. کہاں وہ دوسرا ورلڈ کپ, اور کہاں آج آپ کوئی اتنے بچے ہیں کہ آپ امریکہ کے نام اپنے اتنی معصومی میں لے گئے اور پھر کہا کہ نہیں امریکہ کو میں نہیں کہہ رہا. اگر یہ بات تھی کہ آپ بین الاقوامی یہ سازش یا ایک ملک کو آپ ذمہ دار ٹھہرا رہے تھے تو پھر OIC کانفرنس میں آپ نے امریکہ کے ڈیلیگیشن کیوں دعوت دی آپ نے؟ اور اس سے بڑھ کر آپ نے جو آپ کے ہمارے جو فارن منسٹر ہیں انہوں نے پھر کیوں یہ کہا کہ یہ بہت اچھا ایک تعلق بنا ہے بٹوین یونائٹڈ اسٹیٹس اینڈ OIC کنٹریز. پھر آپ نے کیوں کہا کہ ہم اور پاکستان اور امریکہ اپنے 75 سالہ جو ہمارے سفارتی تعلقات ہیں ان کو اس کی سیلیبریٹ کریں گے؟ کچھ خدا کا خوف کریں, آپ کس کو بے وقوف بنا رہے ہیں؟ انڈیا ٹی وی ہر وقت ہر جگہ ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے سرچ کریں انڈیا ٹی وی نیوز گوگل پلے اسٹور یا ایپ اسٹور پر.